बामड़े खांदी है वाले वड्डी थी चलन पे खिडेंदा जोई वाले के पता घिंदा क्या है घर दे विचो गोड़ मैं कुडो चमई हाँ, गोड़ की तो तेरी मां देंदी कह रही कूड़ मारी बेटी ना ना ये बंदा गोड़ घेन के मैं को खिडेंदा आई अजरिया इतना है चलो इने तो को सा क्या सा कसी दे खा खाली गाजरिया बच्चे तू सारे खाने के कहानी सुने जो साडी शादी किवें थई है किवें मतलब शादी दे बाद सारी जिंदगी चलती थई है या पहले के आई ते तुसा उस कहंदे तो उस दी शादी लव मैरिज है अरेंज मैरिज है आज दे सेंदे पे तो को सच सच है कि साडी शादी अरेंज मैरिज है या लव मैरिज है तुसा दे सेंदे वैसा दे मतलब बात तुसा दे से तुसा दा अगले दी करम साइंस तक कहंदे बेटे वे तुसा दे डाडी वीडियो पढ़ाऊंगा YouTube फैमिली मेरे कने हेक शिकवाए जिस टाइम तुसा दे दो से व्लॉग बरदे इंदा चेहरा ही दे होंदे मैं को नहीं समझदा इंदा चेहरा किडे होंदे इधर रे घर जम साया तड़ेंदा रहे ने मैं को पते ते बस तो समझ गया था जेरी मोहब्बत स्टोरी सुनेदी पिया था बस समझ में मत आ ना दसू तो बेहतर है हां बस ठीक है मैं दे दी यार मैं तो खुद मैं इतना प्यारा मूड है ये तो फैमिली ये नंद सेसी मैं दसे ना मेरा आवे मंजी दा फाड़ा हां शुरू दे विच भला ये पैदा थई मैं उमले तकरीबन 8-9 साल दा हां 9 साल दा 10 साल दा 9 साल दा चलो ये पैदा थी गई अच्छा जी ते पैदा जो थी गई ते मेरी वालदा अल्लाह को जन्नत जा दे ओ वफात पा गई अच्छा जी ते बस वला इंदी अम्मी ए मेरी में समझो तो मैं कहानी जैसा मेरी वालदा जब बहुत थई ते ए जम ठीक है वहां के और मैं तो प्रीति वेनी को तू ना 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 वो वाली ही थिया ते ए नानी के घर पैदा थी गई ते सारे ये छन खाना दे सब अच्छा जी अच्छा भला सी जरना मेरी जरे वाले वालदा दी कोल खानी थी 11 दिन बाद ए 11 तो ये समझो आ गई मां ही को चाहते आ गई मतलब मैं पैदा थई मैं अपनी नानी अम्मा दे घर तो सोचेंदे हो सो के कीवें आदा बेटी मैं पैदा थई मैं उठा ते वाला ने दी वालदा दी कुल खानी ते वाले मेरी अम्मी मैं को घेन के मतलब अपने घर के विच आ गई है वाले आए चाहते आ गए ते वाले तो छोड़ा के चलो मैं दस दे वाले कुल खानी थी के खत्म वाल मेरा जरा मतलब सुसर रही ओ वाल चाचू थी मेरा बड़ा बड़ा ते मेरा हुन सुसर भी थी ते ओ आ गए नो आदे पण जरा नवा मेहमान है साडे कोल ओ पैदा तो था ओ तो सब दिखाओ तो सही कह रहा है ते मैं इवें कसी दे खाले दे विच खटड़ा पिया है ते छां है दरख्त दी सोंजणा है अच्छा छां है खाला भी पिए खाले ते खटड़ा पिए ओदे विच झूला बधा खड़े झूले दे विच कौन सुती पई है मैं खाला आवे जिने खाले कस बैठे हैं चलो मैं के चलो वाला अपनी कहानी इवें सुनावा हां ते ओ मतलब वाला मेरे चाचू आ गए उन्हें कैसा को दिखाओ सारा नवा मेहमान कह रहा है तो वाल में अम्मी होनी ने मतलब कपड़ा हटाया मुंह धो तो ओ दे पन बोल साहब सीता पयान वाला चिंदे पयान इंदी अम्मी तुसी में सेने पयान नीचे नीचे फाट दान पे दांडी के नाम आता जरी अरे हर दाम से नान पे हान पे दान से नहीं तो जमी तो दान दो दे ये जेडे कूड़ होवे तो वाला ओ मेरे सारे ने पता क्या है कि उल्टा वो है कि ए तो मैं बहु ही नहीं मान ज्यादा माना पाए ए मैं को आगे पसंद अच्छा और ए मेरी धी थी ये अच्छा समय तक आया उसे धी दा मतलब क्या है चाचू जाके मेरी नू थी गई बढ़ गई नू बढ़ गई तो ऊ कूड़ मार बेटी मिनट गाल को घुमा फिरा ना ना सॉरी गाल मैं तो मिनट चला हंसी मजाक दी कर रही थी मैं क्या हंसी मजाक दी मेरे चाचू बहुत अच्छा है ये भी बहुत बड़ी कहानी है क्योंकि ये मेरे को मैं समझो बहुत सारे राज न दसी मैं सारे राज न दसी मैं दसे चल दे सारे जो मैं कोई दे सारे से खीर घेर में दिया वाला कोई दे गन्ने घेर में गन्ने घेर ये क्या गाली न दसी ये क्या गाली दसे चल अच्छा आज तू दे आज मैं तक जल्द देनी दे सा ये YouTube फैमिली मेरे कने आंदी आवे खीर की हां ये डंगाई मंजी बड़ी थी पहले नंबर पे तो मैं को चाहते मुंह ढाक पे इतना खिलाया ये बड़ी थी ये बामड़े खांदी है वाले बड़ी थी चलन पे खिडेंदा जोई वाले के पता घिंदा क्या है घर दे विच गोड़ में कुडो चमई गोड़ की तो तेरी मां देंदी कह रही कूड़ मारी बेटी ना ना ये बंदा गोड़ घेन के मैं को खिडेंदा है चल वाला खीर देना है ये गाल है अच्छा आप दस मैं नहीं दस दसो चल तू कूड़ में रहनी बड़ी अच्छा यार दसो अच्छा यार तू सब गोड़ क्या नहीं गिता बस मैं को गोड़ तक कहना नहीं अच्छा क्या ना गिन अल्लाह वास्ते खिडेना दसो अल्लाह वास्ते गाजरी वेदी पे पकड़ो दसो अल्लाह वास्ते खिडेना है गो दसो यार बस मैं उन क्या दसा दसो बस YouTube फैमिली सारी में कहानी चलती ये थी कि जवान मैं को खासी क्या ना बता दी मैं बटिया में कौन सा पट्टी के पावे शादी मेरे अबू के तू नहीं ना करे से तो मैं तेरी शादी करे ही करना वाला रात को सम के सोचे मैं सोचा क्या नहीं हां बोल मैं सोचे मैं के पत्ता क्या नहीं
متا میری شادی نہ ہی کی تو بھالا ملتی پئی گنو ہاں گندی مندی جیری گندی کچے مندی پاندے جیری کچے پاندے پان گنو اچھا بس ول میں ہاں کی مجبوری دے طور مجبوری طور پہ اچھا لیکن میرے کو واقعہ بھاندی کیا نام ہے ہونا ہوں بھی کہنے میں بھاندی تو حلوہ کھانا بیٹھے مت تک واقعہ نہیں تو میں نہ کیوں نہ اٹھ تو میرے گلے کرے اٹھتی دیکھو انہیں تو میں گلے کرے نہیں پیا میں ہم سائیں کو دے دے فلان کو دے دے ڈھینگ کو دے دے اینا مقصد ہے میں تا نہیں بھاندا تا میں پینے کو دے دا میں نہیں بھاگی تو ڈیوٹی دیتا بیٹھا ہے میں تے آگو دسا چل اتنا بھاندی میں تا ایویں بھانیاں جی میں پانی اچ کھنڈ کو گھولو چاہتا تے بلا اوتے پی چھوڑو تے میں تے میں دل تے کو پی چھوڑو لیکن دل نہیں آتا تو ہڈیاں گڈیاں لی میں بندے پھس ونجے تے بندہ مر ویسی صحیح ہے چلو اچھا آگو دسو اپنی سٹوری دسو چل بس ساری سٹوری کیا ہے بس اسا پیار تے نہیں اثر ہی بیٹھے سونف جدن ساڈے سونف تھی پے وڈے بلا گھر پڑ ویسے اساں ایکو وچے سوں اندے گھر بنوے سوں بلا کوٹھی پڑ ویسے کوٹھی بنوے سوں اساں پہلے اساں پر ہے سونف تاڑی بیٹھے ادے سونف وڈے تھی اسنی کو ویچ کے اپڑے میں کوٹھی پڑ ویسا نا مقصد اے حال دیکھو اے حال ہے تو میرے گلے کر جان دے میں نہیں کر یار میں تیرے کہنے گلے کہ اگر میں تیرے گلے کیتن تا آن کیمرہ سوری آتیاں سوری تے واقعہ مطلب بندہ واقعہ مال ڈھونڈا ہے تے میرے کنے دودھ بھی گنا نہیں آنی یہ بندہ اولے تو بہت اچھا ہے میں ایک شاید اچھا بندہ ہے یہ بتا میں بعد لگے دیتے میں نہیں بتا یوٹیوب فیملی ایو گال میں تو ایک نے چلوایا می نا تو سا خود غور کرو جس ٹائم ویڈیو بڑھتی پی ہوندی ہے ایندا چہرہ میرا ایندا ہوندے ایندا اڈے ہوندے یہ کیا راز دی گال ہے کیوں نہیں جل ویڈیو ہے تو بڑے اڈے کے دے دے بند کرے دے بیٹے اڈے میں دے دا بیٹا ٹرک اوے بالو اے بالو ای دیا اوے یہ گنے والا ٹرک ہے جرا بالو گنے والے ٹرک دے پیچھے نہ بیسو والا اگتے دی تو کہانی سنے پائے اگتے دی کہانی ہے اے تا او اگتے دی کہانی ہے کہ مطلب ساڈی شادی اتنا تیزی ہے اے بڈھی تائے تھی گی ہے سارا کچھ یوٹیوب فیملی کا کو سارے اوے ساڈا بھتریجا ودے او سڈے سا بڈھی اوے او چیٹے کپڑے لاوندا پوے چٹے کپڑے لا کالی کوٹی والا ہونا پیا میں سڈے سا بڈھی میری گال ہے کہ میں اس ڈی آئی ڈو کھڑی ہے چھوکری یہ بات کو سڑے نے چوارو کو سڑے نے بوٹی اے ڈڈی اے ڈڈی ہے او ڈڈی اے بڈھی آج اصل دیا تے ٹائم نہ بال ہے نشان خوش ہے تے بال ہی خوشن جو ہے کھلا ہزا مزی ہے بھجن دکانے بھائی چلے گئی بھی ہے ہزا مزی اے دے کے دادے بڈھے آ گئے یہ بڈھائی ہے اے بتے میں اے بڈھی ہے اے دی آئی ڈڈی تے تو سمجھا کر کے کھیل کر بڑے پہلے میں بڑا بندہ نہیں میں پتہ کیا ارے میرا پنن شیری مت بنا بھائی گاجرا بٹھی بال اپنی مستی ہے یوٹیوب فیملی سیرے وسط واکو اتا ہسی خوشی مطلب سر تو سائے دسو تاری لو میرج ارینج میرج ہے دسو ہائے میری لو میرج ہے لو میری بال میرج لب میرے میری لو اے ملک صاحب کیا ہو گیا لو میرج بال میرج اے بال میرج ملک لو دا پتہ وال دا پتہ کو سیدھی گال دس میں یار مولے یاد دے تو میں کو اے دسا مطلب تے پیار دی کیتی ہے جا تک بھاندی ہے نہ بھاندی اے ڈاکٹر تو میں کو نہ بھاندی آوی خاص نہ بھاندی آوی اٹھی کی بندے پانی کھا دیا دیکھو میں وہ میں کو بڑی بھاندی وہ جوال گندے مان چلو میں تو بڑی بھاندی میں پاگل انہیں تو میرے کو دو چار من کھیر پی گئی میں نہ بھاون چنگا لے بیٹے تو من جی کھا گئی ہے میرا کوتے نہ بیا کیا کھوایا میں کہ بھوکا تھا کہ من کھا گئی میں میرے کیا رہتے دانے میں بیٹھ کے کھا گئی مولے ڈاڈا بھانا ہمیں تا یہ بندہ تھا انہیں مطلب میرے چاچو ہونی باہر گئے ہیں دانے تے ایک ملا کے گئے شاید دانے میں یہ کئی بنا لیں اے مجھے کیا کرنا ہے اے باہر دودھ تے چڑھیا بیٹھے مایا میں چھوٹی جڑی میں گئی میں باہر دے مطلب شاید دانے تے دو یہ بندے میں کو کیا ہے دسو جا دسو جا دس دے صحیح دس دے بابا گل ہسی گزی سارے بال کرے اوے رڑ نہ پٹو یار پر ماں تو کو گال دسنی اے بندے میں کو کیا ہے
मां दसा ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ मां दस दे भाई मां दस ਦੱਸ ਦੇ बंदे क्यों दस हाँ, भाई, दिया। नहीं भैया इन बंदे में क्या है कि इन बंदे में कह के मैं देखो एक शर्त तो जाने दे तुम दिखता रहो वो शर्त कह रही है मैंने बाला को ना दे से दाने में दिते मेरे बस मैं ये चोरी चोरी मैं को 8 डा मुट्ठी दाने चढ़ा देते आज तक मैं कहीं कंदे चा हाँ, दस मैं ना। बेच के पता दाने बेच के खा दे क्या है गज्जक दा पूरा पैकेट वाला ओ मेरा दिया भी मैं को बता अब यार जेरे दितन शायद दाने उहा के तक एक शर्त देना पिया तो तू बिना बाले को ना दे से क्योंकि ये के बाल वाल कटे थी क्या आवे तन साक भी शायद दाने दो ई बंदे में को दितन दाने मैं वन के बेचे मैं वो पैसे चाह के इतना खुश थी यहां इतना आज से ज्यादा मैं पूरा गजा दा पैकेट गेन के तले रात के बैग अच्छा मेरी गाल सुन मेरी गाल सुन उनको शोर ना पा चलो मैं उंगले भूल गया हंसी खुशी है ये इन्हें बालों की लाइन बनी बैठी है दिखाता यार कैमरामैन सारी बालों की लाइन ये इन्हें सारे बाल बुढ़ी तो खड़े मुई बुढ़ी यार अच्छा किधर ये बिया बाल आ गए ये बिया बाल ए देखे बदी है मेरी दो ये मेरी भतीजी है छोटी छोटी हां एक खड़ी रे बाबा करनी हां बाबा करनी पे यार बाय बाय चल कर बाय बाय यूट्यूब फैमिली असा हुन पे मेरे घर वेने सारे बाल खुश नहीं हाल हम लेकिन हुन असा मेरे पे अपने वतन पे वापस शहर ते ई टाइम असा व्लॉग दा करने पे है सादा चैनल तो आपको चंगा लगे तो लाइक मरे सो ठा फा कर दे सो ना लगे तो भला भी ठा फा कर दे सो ते चंगे चंगे मीठे मीठे कमेंट करे सो जिंदगी रहेगी तो कल वत नवा व्लॉग बड़े सो मर गया तो बस अल्लाह हाफिज सुनता गिदा सा जरी लाओ मेरे ची बंदे दी तो समझ आ गई समझो दसने जरूरत क्या नहीं जयंती वे हां इमे नीरा करते हो लूण ते मिर्चा लग जा पानी लूण ते मिर्चा चावल से से ई को असा में समझो मीठा खा से पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद